बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज बात करेंगे एक दफ़ा फिर हाई कोर्ट हमला केस से मुतालिक दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। 5 इश्तिहार जारी हुए हैं जंग अखबार में वकला से मुतालिक, और ये मेरा ख्याल है पहला मौका है कि इतने बड़े पैमाने पर वकला के जो इश्तिहारात हैं उनकी तलबी के लिए वो इश्तिहारात जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जारी करने पड़े हैं। और ये हाई कोर्ट हमला केस के तनाजुर में ही इश्तिहारात जारी किए गए हैं। 16 वकला को इश्तिहारात जारी किए गए हैं। इश्तिहार में क्या लिखा है, क्यों अदालत उनको बुलाना चाह रही है, केस क्या है, और इसके अलावा जो गुज़श्ता समाअत थी जिस दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने यह समाअत की थी, उस वक्त मैं भी मौजूद था। उस दिन क्या हुआ था, अदालत ने क्या वाज़ेह अहकामात दिए थे, जिसके बाद आज इश्तिहारात की नौबत, इश्तिहार जारी करने की नौबत आई। और जो सदर हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के रजा जाहिद, उनका क्या मौक़िफ़ है इस मामले में। एक चीज़ तो ये होगी, दूसरी हम बात करेंगे जो फुटबॉल ग्राउंड है इस्लामाबाद कचहरी के साथ मुल्हिका, जिस पर जो 350 से ज़ायद जो चैम्बर्स वकला के बने हुए थे, वो पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर था, फिर सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर मोहलत के ख़त्म होने के बाद वो गिरा दिए गए। अब कल इस पे समाअत होने जा रही है, और क्या मुतवक्को तौर पर वहाँ पे हो सकता है, वकला क्या सोच रहे हैं, दोनों में बात करते हैं। सबसे पहले हम जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हमला केस जो 8 फरवरी को हुआ था, उसके बाद मुख्तलिफ जो अदालत ने मुख्तलिफ सेगमेंट आप कह सकते हैं शुरू किए थे। एक तो वकला के खिलाफ तकरीबन 30+ वकला के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की गई थी। पहले 5 बेंचेस में थी, फिर वो 1 बेंच में इकट्ठी कर दी गई। इसी तरह मिसकंडक्ट की वकला के खिलाफ कार्रवाई थी, वो भी 2-3 बेंचेस में थी, लेकिन एक जो लार्जर बेंच उस पर चीफ जस्टिस की सरबराही में उस पर जो है वो समाअत करा। इसके अलावा जो FIR थी, 2 अलग अलग गिरफ्तारियां, फिर उनकी जो अभी ज़मानत पे, अभी इस वक्त ये पोजीशन है कि वकला तमाम ज़मानत पे हैं। लेकिन 16 वकला के इश्तिहारात जो वो जारी किए गए हैं, 5 इश्तिहार हैं जो पहली दफ़ा मेरा ख्याल है जब से मैंने जो वकालत ये शुरू की है, कोर्ट रिपोर्टिंग, इसमें देखते हैं कि वकला के इश्तिहारात उमूमन जारी नहीं होते, इस तरह इजाज़त नहीं होते, लेकिन पहली दफ़ा ऐसे हुआ है कि अब वकला के इश्तिहार जारी करना पड़े इस्लामाबाद हाई कोर्ट को। और हाई कोर्ट हमला केस में जो तौहीन अदालत की कार्रवाई चल रही है वो क्रिमिनल ओरिजिनल्स हैं 33/2021, 34/2021, उस पर 35/2021 और 36, इसी तरह 37/2021। इन तमाम जो 5 किस्म की क्रिमिनल ओरिजिनल्स हैं जिसमें तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की गई है। स्टेट वर्सेस जो आगे वकील हैं उनके नाम लिखे हुए हैं। तो ये मैं बता देता हूँ कि इश्तिहार 5 जारी हुए हैं, उसमें 16 वकला के नाम भी बताता हूँ मैं आपको, और इश्तिहार में क्या लिखा हुआ है एक का सैंपल आपके सामने रख देता हूँ, उसके बाद बाकी का आपको समझ आ जाएगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल ने जो PID है, प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के ज़रिए ये जो जंग अखबार है आज का, उसमें इश्तिहारात जारी किए हैं। और इस इश्तिहार में मुकदमा नंबर जो क्रिमिनल ओरिजिनल लिखी हुई है 34, 35, 36, 37 इन तमाम का लिखा हुआ है। उसके बाद सरकार बनाम आगे वो वकील जो हैं, पहला इश्तिहार जो है एक राजा अमजद एडवोकेट हैं, उनका इश्तिहार जो है वो पढ़ता हूँ आपको। उन्होंने लिखा हुआ है कि इनको जो आम तरीका कार होता है तामील का, मतलब जब नोटिस होता है उस नोटिस के बाद नोटिस अदालत जो है वो उसके एड्रेस पे सर्व करती है। एड्रेस पे सर्व ना हो तो अगर अल्टरनेट एड्रेस हो उस पर सर्व किया जाता है, अगर वो भी ना हो तो मतलब जितने भी आम तरीके कार हैं मतलब दोबारा नोटिस किया जाता है। तो इसमें भी ये हुआ कि फरवरी 8 के बाद ये कंटेम्प्ट जो है वो शुरू हुई थी, फरवरी के बाद मार्च, अप्रैल, मई, अब जो मई जाने को है, तो अभी तक जो है वो नोटिस सर्व नहीं हुए। इट मीन कि वो अपीयर ही नहीं हुए, ना वो ना उनके जानिब से कोई वकील। अदालत ये कहती है, इसमें नोटिस में ये लिखा हुआ है कि आम तरीके से तामील नहीं हो सकी, इसलिए ये इश्तिहार जारी कर रहे हैं। आपको इस इश्तिहार के ज़रिए आपको मुतल्लिक़ किया जाता है कि 24 मई कल को आपके ख़िलाफ़ जो कंटेम्प्ट जो प्रोसीडिंग शुरू की गई हैं, जो केस शुरू किया गया है, वो ज़ेर समाअत है। आप असालतन या वकालतन आप अगर कोई उज़र है तो आप 2 रोज़ कबल जो है उस उज़र से मुतल्लिक़ अदालत को मुत्तले करें, वगरना आपकी गैर मौजूदगी में कल मतलब 24 मई को आपकी गैर मौजूदगी में इस केस का फ़ैसला जो है वो सुनाया जा सकता है। तो ये इश्तिहार है जारी किया गया है, और इस इश्तिहार के आखिर में ये लिखा हुआ गया है कि ये 7 मई को जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल हैं उनकी जानिब से ये इश्तिहार जो है वो उनके दस्तखत हैं और वो दिया गया।
تاہم اشتہار آج چھپا ہے اور کل اس پہ اب سماعت ہونے جا رہی ہے۔ 5 قسم کے اشتہارات ہیں، ورڈنگ تمام کی ایک قسم کی ہے۔ وکلا کے نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں، خالد محمود ایڈوکیٹ ہیں، یہ فٹ مرکز ان کا ایڈریس لکھا ہوا ہے۔ حافظ ملک مظہر جاوید ایڈوکیٹ، اس طرح احسن مجید گجر وائٹ ٹرائب پارکنگ ان کا ایڈریس لکھا ہوا ہے۔ فیصل جدون فٹ بال گراؤنڈ ان کا ایڈریس لکھا ہوا ہے۔ گزشتہ دنوں جب فٹ بال گراؤنڈ میں آپریشن ہو رہا تھا وہاں پہ ملاقات بھی ہوئی تھی میری ان سے، تو یہ فٹ بال گراؤنڈ تو اب جا چکا ہے، اب ان کا ایڈریس بہرحال لکھا ہوا ہے۔ فرزانہ مغل ایڈوکیٹ، یہ انہوں نے لکھا ہے زیبا چودھری جو عدالت ہے اس کے قریب ہے ان کا کوئی چیمبر۔ اسی طرح نادیہ بی بی ایڈوکیٹ، یاسمین راشد سندھو، اختر حسین ایڈوکیٹ، اسد اللہ خان فیٹ مرکز، آصف گجر جو ہے ان کا G10 آفس لکھا ہوا ہے اس کا ایڈریس۔ محمد عمر ایڈوکیٹ ہے فیٹ مرکز، نصرت پروین ایڈوکیٹ، اس طرح سیف اللہ سندھو ایڈوکیٹ، ظفر علی وڑائچ G9 ان کا ایڈریس لکھا ہوا ہے۔ کامران یوسف زئی ایڈوکیٹ فیٹ مرکز ان کا۔ ظفر علی وڑائچ کے حوالے سے میں ایک تھوڑی سی بتا دوں کہ یہ ان کو گرفتار کیا گیا تھا، اس کے بعد پولیس نے یہ کہہ کر ان کو ڈسچارج کر دیا کہ ان کا کوئی تعلق نہیں، غلطی سے ان کو پکڑا گیا، لیکن اب ان کے خلاف کنٹیمپٹ بھی ایشو ہو گئی تھی، کنٹیمپٹ جو ہے پروسیڈنگ شروع ہو گئی تھی، تو اب ظفر علی وڑائچ کا دوبارہ نام آ گیا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ ان کا نام اشتہار جو ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے۔ 5 قسم کی اشتہار ہیں اور 5 قسم کے یہ کیسز ہیں جن میں اشتہار جاری کیا گیا ہے۔ کل جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جو ہے اس پہ سماعت کریں گے۔ گزشتہ بات پر یہ ہوا تھا، عدالت نے وہاں پہ موجود جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں راجہ زاہد، ان کو یہ کہا تھا کہ آپ جو ہے اس کی پیروی اس کو جو نوٹسز سرو کروائیں گے، بار نوٹسز سرو کرائی گی، تو راجہ زاہد سے میری بات ہوئی، انہوں نے کہا ہم نے نوٹسز سرو کروائے ہیں، کل ہم پیش بھی ہوں گے۔ تاہم جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا تھا کہ ہر وکیل کا کیس الگ الگ دیکھا جائے گا اور اس پہ الگ الگ آرڈر ہوگا اور ہر بندہ جو الگ الگ اس پر رپلائی جمع کروائے۔ تو اب دیکھتے ہیں کل اس معاملے میں کیا ہوتا ہے، کہ بڑا اہم یہ معاملہ ہے، لیکن سب سے اہم یہ ہے کہ 5 قسم کے اشتہارات بڑے اخبار میں جاری کر دیے گئے ہیں وکلا کی حاضری یقینی بنانے کے لیے۔ دوسرا معاملہ ہے اسلام آباد کا جو فٹ بال گراؤنڈ ہے کچہری کے ساتھ معلقہ، اس سے متعلق کل چیف جسٹس کی سربراہی میں بینچ جو ہے سپریم کورٹ میں یہ سماعت کرے گا۔ یہ بنیادی طور پر جب کیس سپریم کورٹ گیا تھا، سپریم کورٹ 2 مارچ کے بعد 2 ماہ کا ٹائم دیا تھا، 2 مئی یہ مہلت ختم ہو رہی تھی، تو اس سے قبل اسلام آباد بار ایسوسی ایشن نے اس جو 2 مئی کو مہلت ختم ہو رہی تھی فٹ بال گراؤنڈ خالی کرنے سے متعلق اس کے حوالے سے ریویو داخل کیا تھا۔ بار کی بڑی کوشش تھی کہ ریویو 2 مئی سے پہلے فکس ہو جائے، اس کے بعد 2 مئی کے بعد بھی کوشش کی گئی لیکن فکس نہیں ہوا۔ آخر کار جو ہے وہ میرے خیال میں سی ڈی اے نے بھی دیکھا کہ 2 ہفتے گزر گئے ہیں، تو ہمیں سپریم کورٹ نے یہ کہا ہوا تھا 2 مئی کے بعد آپ آپریشن کرنے میں آزاد ہوں گے، تو پھر سی ڈی اے نے اس کے خلاف آپریشن کیا۔ اتنا بڑے پیمانے پہ آپریشن ہوا کہ تمام جو 350 چیمبرز جو ہے وہ گرا دیے گئے، اب ملبہ بھی تقریباً ہٹایا جا رہا ہے اور آلموسٹ جو ہے وہ اس میں سے کافی ہٹا دیا گیا ہے، پرانی پوزیشن پہ بحال ہو چکا ہے فٹ بال گراؤنڈ، اور یقیناً سی ڈی اے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار وہاں پہ کا رپورٹ بھی پیش کریں گے، اور ان کے رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کے خلاف کنٹیمپٹ کی جو شو کا نوٹس ہے اس پہ بھی کل سماعت امید ہے ہوگی۔ تو آپ کل دیکھتے ہیں کہ ویسے تو انفرکشس مطلب غیر مؤثر ہو چکا ہے یہ معاملہ، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ تھا اسلام آباد کچہری سے متعلق اس میں اور بہت سارے پوائنٹس تھے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کل اس معاملے میں مزید کیا ہوتا ہے، کیا جو ہے اپڈیٹ آتی ہے، تو جو بھی اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ میں آپ کے سامنے اس کی سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہی آپ کو اپڈیٹ کروں گا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو کچھ ہوگا وہ بھی اپڈیٹ کیا جائے گا۔ تو یہ آج کی ہماری ویڈیو ہے، امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گی، اس پہ کامنٹ آپ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔